सरकार फरमाते हैं मकाम महमूद पर मैं जलवा अफरोज़ होगा। इमाम मुहिद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फतूहात मक्किया शरीफ के अंदर इस पर बहस की है कि मकाम महमूद को महमूद क्यों कहते हैं। कहते हैं महमूद कहते हैं तारीफ़ किए हुए को। वो मकाम ऐसा है, वो प्लेटफॉर्म ऐसा है जिसकी तारीफ़ की गई है। वो कैसे कि नबी करीम अलैहि सल्लम गर्मी क़यामत में उस अपने महल में उसका अपने कोशक नबूवत में जलवा अफरोज़ होंगे और सरकार ने काली कमलिया ओढ़ी हुई होगी, सरकार के गेसू लहरा रहे होंगे, जो जुल्फ़े मुअंबर बिखर जाएगी न जाने किधर से किधर जाएगी। वो गेसुओं वाला लाडला महबूब जब मकाम महमूद पर जलवा अफरोज़ होगा, दुनिया हुजूम करके आ रही होगी, उस वक्त क़यामत का झंडा जनाब मौला मुर्तज़ा के हाथ में होगा। आज दौर हाज़िर का मिजाज ऐसे बन गया है, अगर यजीद की भी तारीफ़ करो तो एक तबका ऐसा जो आसानी से सुन लेता है, अली का नाम ले लो इस कदर वो सीख बपा होते हैं और आतिश बदामा हो जाते हैं जैसा कोई बहुत बुरी बात कर डाली है। याद रखो क़यामत की गर्मी का अलम बरदार सिर्फ हज़रत हैदर करार है, और ये बात किसी का इख्तलाफी मसला नहीं है, सब दुनिया का मुत्तफ़िक़ा मसला है। हज़रत अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी ने उम्दतुल कारी शरह बुखारी ग़ज़वा खैबर के चैप्टर में ये बात लिखी है। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु उसके रावी हैं कि मैदान जब मारा तो मुसलमानों की मुआशी गुरबत अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा के लिए दूर हो गई। जिस चीज़ ने मुसलमानों की मुआशी गुरबत को दूर किया वो ग़ज़वा खैबर की जीत है, और ग़ज़वा खैबर की जीत फ़ातिह है खैबर के सर पर उसका सेरा है। और मौला मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में तज़किरतुल ख़वास के अंदर सिब्त इब्न जौज़ी ने लिखा है कि हज़रत जिब्रील अमीन ने आकर हज़रत हैदर करार की अज़मत का नारा लगाया, उसको कहा कि ला फता इल्ला अली ला सैफ़ा इल्ला ज़ुल्फ़कार। तो हज़रत बहुत खुश हुए। हज़रत हस्सान इब्न साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इजाज़त मांगी कि ऐ नबूवत पनाहा, अगर आपकी बारगाहे अर्श इज्तिमा में मुझे ज़ुबान खोलने का मौका मिल जाए तो मैं इस वक्त अली की शान में मैं भी कुछ अर्ज़ करूँ। तो उस वक्त हज़रत हस्सान बिन साबित को इजाज़त मिली। हदीस कौली से भी साबित हुआ, हदीस तकरीरी से भी साबित हुआ। हज़रत नबी करीम का फरमाना कि तू शेर कह हज़रत अली की शान में नारे हैदरी पर गुफ्तगू कर, ये हदीस कौली है। जब उन्होंने वो की तो सरकार ने पसंद की, यह हदीस तकरीरी है। उस पर जगह लिखते हैं तज़किरतुल ख़वास के अंदर हज़रत हस्सान बिन साबित का इशार कि जिब्रील नादा मोलिनन वन नक़ुल ऐसा यजली वल मुस्लिमूना अख़दक़ू ख़ौलन नबील मुरसली ला सैफ़ा इल्ला ज़ुल्फ़कार ला फ़ता इल्ला अली। कहते हैं कि हज़रत हस्सान बिन साबित कहते हैं कि उस वक्त हज़रत जिब्रील अबी ने हज़रत मौला मुर्तज़ा का नारा मारा, जब अभी मैदान खैबर की गर्द भी नहीं बैठी थी और नबी पाक अलैहिस्सलाम के ग़ुलाम सरकार के गिरदा गिर्द परे बांध के खड़े थे, एक झमघटा लग रहा था। और उस जिब्रील ने कहा कि ला सैफ़ा इल्ला ज़ुल्फ़कार ला फ़ता इल्ला अली, कि मर्द देखा है तो अली देखा है, तलवार देखी है तो ज़ुल्फ़कार देखी है, ज़ुल्फ़कार के बगैर कोई तलवार नहीं और अली के बगैर उसका वार नहीं। हज़रत हैदर करार का वार और ज़ुल्फ़कार ये दोनों अली की शान है। उस वक्त हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह अली के हाथ में झंडा तो बड़ा खूबसूरत लगा है, ये बहुत अच्छा लगा। आपने फरमाया जब तक अब दुनिया में ज़िंदा हूँ कोई झंडा उठाने का वक्त आएगा, मैं मौजूद होऊंगा तो अली की मौजूदगी में मेरा झंडा कोई दूसरा नहीं उठा सकता। ये उम्दतुल कारी शरह बुखारी ग़ज़वा खैबर के चैप्टर में है। उस वक्त वो अर्ज़ करते हैं ज़मीन अदब को चूम कर कि ए अल्लाह के हबीब लबीब, मुझे ये बताएं क़यामत में भी आपने झंडा तो बतलाया है, बताएं वो कौन उठाएगा। फरमाया जो दुनिया में मेरा झंडा उठाने के लिए फ़िट है, क़यामत में भी मेरा झंडा उठाने के लिए वही फ़िट है। और सरकार ने फरमाया क़यामत का मैदान होगा, कहीं साया नहीं होगा, अगर साया होगा तो मेरे झंडे का साया होगा,
کس کے ہاتھ میں ہوگا؟ علی کے ہاتھ میں ہوگا۔ علی جس کا نام ہے وہ قیامت کے علم بردار کا نام ہے۔ اس وقت آدم و من دونہ تختہ لوائی تمام انبیاء و مرسلین کو اگر سائے میں کہیں پناہ ملے گی تو اس جھنڈے کے میں ملے گی، اس جھنڈے کے نیچے ملے گی جو علی کے ہاتھ میں ہوگا۔ اس کا نام کیا ہے؟ لواء الحمد۔ مقام کا نام کیا ہے؟ مقام محمود۔ اور کھڑا ہونے والے کا نام کیا ہے؟ محمد۔ حمد کا جھنڈا محمد کے ڈیرے پر، مقام محمود پر علی کے ہاتھ میں ہوگا۔ دنیا دوڑی دوڑی آ رہی ہوگی۔ یہ قیامت کا منظر کتنا دلکش ہے۔ فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم معاشر کا، فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم معاشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے۔ تو یہاں آ کر کے راز کھلتا ہے، جب ان کو آ کر سرکار کو دنیا اپروچ کرے گی، اس وقت فرماتے ہیں کہ میں اللہ کی بارگاہ میں سجدے کی اجازت چاہوں گا۔ انا اول من میں یوزن لہ بالسجود، قیامت کے میدان میں جس کو سجدے کی سب سے پہلے اجازت ملے گی وہ میں محمد ہوں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ کہتے ہیں اس وقت پروردگار مجھے دیکھیں گے میں رو رہا ہوں۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ان جذبات و احساسات کو پیش کر کے دلوں کو پگھلا کے رکھ دیتے ہیں۔ فرماتے ہیں اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا۔ حضور نبی کریم علیہ السلام کی شان تو لاجواب ہے، لیکن اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ ملک سخن کی شاہی تجھ کو رضا مسلم، جس سمت چل دیے ہو سکے بٹھا دیے ہیں۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اس مقام پر فرماتے ہیں کہ اے میرے مصطفیٰ جب آپ رو رہے ہوں گے اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں۔ اس وقت اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر اللہ مجھے موقع دے تو اس وقت میں کیوں نہ یہ بول اٹھوں، مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا، مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ اے امام احمد رضا تو وہ ساز محبت پھر چھیڑ، وہ محبت کے نغمے پھر الاپ، اٹھ ساکی وقت ہے خوب پلا لبریز سبوئے دل کر دے، صدقہ اپنے مے خانے کا المست یہ سب محفل کر دے۔ وہ قیامت تو عاشقان رسول بھول جائیں گے کہ دیکھیں گے سرکار کی زلفیں کیا کہہ رہی ہیں، سرکار کے چہرے کی تجلیات کیا کہہ رہی ہیں، سرکار کے مقام محمود کی شعائیں کیا کہہ رہی ہیں، اور نبی پاک علیہ السلام کے حمد کے جھنڈے کا کیا منظر ہے۔ اٹھانے والا وہ شخص ہے جو ساری زندگی کسی میدان شکست کھا کے نہیں آیا، جس میدان میں گیا فاتح بن کر کے آیا۔ ایسا کوئی آدمی دنیا میں پیدا ہی نہیں ہوا جو یہ کہے علی کو میں نے ضرب ماری تھی علی گر گیا تھا۔ یہ بھی کوئی نہیں کہہ سکتا جی علی نے مجھے مارا پر میں گرا نہیں تھا، نہیں، جس کو علی نے مارا وہ گیا، اور علی کا کوئی بگاڑ کچھ نہیں سکا۔ یہ حضرت امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے جو خلیفہ پنجم ہیں، خلفاء راشدین میں پانچویں خلیفہ، تمام آل سنت والجماعت کے اجماعی عقیدے کے مطابق حضرت امام حسن پانچویں خلیفہ ہیں، اس لیے خلفاء کا ذکر کرتے وقت امام حسن کے تقدس کا بھی پورا لحاظ رکھا جایا کرے اور ان کی خلافت کو تسلیم کر کے بات کی جایا کرے۔ تو اس جگہ وہ منظر دیکھنے والا ہوگا، اور یہ بات کس قدر خوش آئند ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کا سر سجدے میں ہوگا، علی مرتضیٰ ہوں گے جن کے بارے میں امام حسن نے ان کے چارپائی کا پایا پکڑ کے جنازے والے دن کہا تھا، اور مسلمانوں آج وہ تم سے وہ مسلمان جا رہا ہے جو پوری زندگی میں کسی میدان سے شکست کھا کے نہیں آیا۔ یہ تاریخ امت مسلمہ میں صرف اور صرف جناب حیدر قرار کی ہے، پوری زندگی کی کسی مہم پر گیا ہے فتح کیے بغیر نہیں آیا، اس نے جھنڈا اٹھایا ہوا ہے کہ آج چھوٹی چھوٹی کی چیزیں اکٹھی ہوئی ہیں۔ اس کا سرکار فرماتے ہیں مجھے رب کہے گا ارفع راسا کا اشفا تو شفا، اور میرے محبوب سر اٹھاؤ تم شفاعت کرو، تمہاری بات کو ٹالا نہیں جائے گا، جو بات کہتے جاؤ گے اس وقت تمہاری اسی وقت وہ بات سن لی جائے گی، مان لی جائے گی۔ اب بندہ ہے پیدا خدا نے کیا ہے، رزق خدا نے دیا ہے، زندگی خدا نے عطا کی ہے، وہ خدا کے احکام کی نافرمانی کر کے سزا کا مستوجب قرار پایا ہے۔ اب اس کے بخشنے کا کام تو رب خود ہی کرے،
अब सरकार के डेरे पर क्यों आया हुआ है? पूरी इंसानियत सरकार के डेरे पर खड़ी है। अकीदा शफाअत तो सरकार की पूरी बज़्म कायनात पर बरतरी के और इम्तियाज़ के झंडे को लहरा के दिखाता है। जो कलिमा पढ़ता है वो इस बात को भी महसूस करे, जब पूरी दुनिया जिसमें अम्बिया और मुरसलीन भी शामिल होंगे, मलाइका भी शामिल होंगे, सालिहीन और शुहदा भी शामिल होंगे, हुफ़ाज़ और कुर्रा भी शामिल होंगे, उलमा और मुहक्किकीन भी शामिल होंगे, सरकार के दरवाजे पर खड़े होंगे, खुदा की बारगाह में बराह रास्त जाने वाला कोई नहीं होगा। उस वक्त आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह बोल उठे, बखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर, जो वहाँ से हो यहीं आके हो, जो यहाँ नहीं तो वहाँ नहीं।